अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय इस्लामिक बेनिफिट्स चैनल। आज माशरे में आम आदमी के नज़दीक इस्लाम चंद रस्म व रिवाज का नाम बनकर रह गया है, जिनमें एक ये भी मौजूद है कि जब शाबान का महीना आए तो उसकी 15वीं शब को जागा जाए। इस रात कुछ इबादत और कब्रों की ज़ियारत की जाए, हलवे पकाए जाए, पटाखे फोड़े जाएं और आतिशबाजी का मुजाहिरा किया जाए। क्या दीन इस्लाम का इन रस्म व रिवाज से कोई ताल्लुक़ है? ये अल्लाह और उसके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 15 शाबान की रात और दिन में जो हम करते या देखते आए हैं, इस वीडियो के ज़रिए हम इंशाअल्लाह यही जानने और समझने की कोशिश करेंगे। लैलतुल मुबारका, शब-ए कद्र की रात। बेशक हमने इस कुरान को शब-ए कद्र में उतारा है। आपको मालूम है कि कद्र वाली रात क्या है। शब-ए कद्र 1000 महीनों से बेहतर है। इस रात में फरिश्ते और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ज़मीन पर अल्लाह के हुक्म से उतरते हैं। बेशक हमने इस कुरान को एक मुबारक दिन में ही नाजिल किया था। आइए फ्रेंड्स, जानते हैं शब-ए बारात यानी 15 शाबान के रात के बारे में। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ये रात बाबरकत वाली रात है। इस रात में अल्लाह की रहमतें का नुज़ूल होता है। इस रात अल्लाह से जो दुआ मांगनी हो मांग लेनी चाहिए, क्योंकि इस रात दुआएं कबूल होती है। अल्लाह के नबी 5 रातों का जिक्र किया करते थे जिनमें दुआ रद्द नहीं होती। उनमें से एक 15 शाबान भी है। इस रात को अलग अलग नामों से भी पुकारा जाता है, क्योंकि इस रात को तौबा कबूल की जाती है, गुनाह मिटा दिए जाते हैं और दुआएं कबूल होती है। ये वो रात है जिसमें आसमान और रहमत के 300 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। इस रात बकरे के बाल से भी ज़्यादा लोगों की मग़फ़िरत कर दी जाती है। इस रात लोगों के आमाल आसमान जानिब बुलंद किए जाते हैं। इसी रात मरने वालों और पैदा होने वालों की तादाद और इंसान की हर चीज़ लिख दी जाती है और नया अमाल नामा शुरू किया जाता है। इसी रात रिज़्क़ की तक़सीम की जाती है। ये रात साल भर के गुनाहों का कफ़ारा बनता है। इस रात अपने मरहूम को याद रखें, उनकी कब्रों की ज़ियारत करें, उनके लिए भी दुआएं करें। इस रात को दरूद पाक पढ़ें, इस्तग़फ़ार की कसरत कीजिए, कुछ नफली नमाज अदा कीजिए। सजदे की हालत ऐसी हो कि आँखों में आंसू हो, नदामत के साथ सजदा कीजिए और लंबे सजदे कीजिए। शब-ए बारात में इबादत करना मुस्तहब है, कोई बिदअत नहीं है। इस रात अच्छे लिबास पहने, खुशबू लगाएं, सुरमा लगाएं, कब्रिस्तान जाएं, मस्जिद जाएं और औरतें अपने घरों में रहें और इबादत करें। शब-ए बारात में सूरह दखान पढ़ना मुस्तहब है। इस रात सूरह दखान की तिलावत करें। फरिश्ते उनके लिए दुआएं मग़फ़िरत कर रहे होंगे। कम से कम एक मर्तबा तो ज़रूर सूरह दखान पढ़ें। आइए फ्रेंड्स, 15 शाबान यानी शब-ए बारात के कुछ हदीसों के बारे में जानते हैं। बनु कल्ब के बकरियों के बालों वाली हदीस। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने एक रात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुम पाया तो मैं आपकी तलाश में निकली। मैंने देखा कि आप बकी में अपना सर मुबारक आसमान की तरफ उठाए हैं। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला शाबान के 15वीं शब को आसमानी दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है और कबीले बनु कल्ब की बकरियों के बालों से ज़्यादा लोगों के गुनाहों को बख्श देता है। 15 शाबान को नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
لمبے سجدے والی حدیث۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کی 15 شب میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے تو آپ نے اتنا لمبا سجدہ کیا کہ مجھے یہ گمان ہوا کہ آپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ پھر آپ نے سجدے سے سر اٹھایا اور جب نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا آج شعبان کی 15 شب ہے اور اس شب میں اللہ گناہ کی معافی چاہنے والوں کی مغفرت فرماتا ہے اور رحم چاہنے والوں پر نظر رحمت کرتا ہے اور کینہ رکھنے والوں کو اس کے حال پر چھوڑ دیتا ہے۔ 15 شعبان کو بندے کی بخشش والی حدیث۔ بے شک اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں شب کو اپنے بندے کی طرف دیکھتا ہے جن میں شراب پینے والے، کینہ اور بغض رکھنے والے، ماں باپ کا نافرمان اور زنا کرنے والوں کے علاوہ سبھی خطا کاروں کو بخش دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے آسمانی دنیا پر نزول فرمانے والی حدیث۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ 15 شعبان کی رات اعلان کرتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت چاہنے والا تو میں اسے بخش دوں، ہے کوئی روزی کا طلب رکھنے والا تو میں اسے روزی عطا کروں، ہے کوئی مصیبت زدہ جو مصیبت سے چھٹکارا چاہتا ہے تو میں اسے مصیبت سے چھٹکارا دوں۔ شب بارات کا حلوہ۔ اس دن کچھ لوگ حلوہ بناتے ہیں، کھاتے ہیں اور کھلاتے بھی ہیں، حالانکہ تاریخی روشنی میں یہ ساری باتیں غلط ہیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ حلوہ کھانا سب پسند کرتے ہیں لیکن آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں 5 وقت کی نماز کوئی نہیں پڑھنا چاہتا۔ روحوں کی واپسی کا عقیدہ۔ کچھ لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ شعبان کی 15 شب میں مردے کی روحیں گھر آتی ہیں، اس لیے ان روحوں کا استقبال کرنے کے لیے گھروں کو سجاتے ہیں، روشنی کرتے ہیں اور حلوے وغیرہ پر فاتحہ لگا کر اس کا ثواب ان روحوں کو پہنچاتے ہیں، حالانکہ اس عمل کا ثبوت قرآن اور حدیث میں قطعی نہیں ملتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مرنے کے بعد روحیں برزخ میں ہیں، قیامت تک دنیا میں پلٹ کر نہیں آ سکتی۔ 15 شعبان کی رات قبروں کی زیارت کے لیے قبرستان جانا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قبروں کی زیارت کرنے سے موت کی یاد آتی ہے، نیک کام کرنے کو دل چاہتا ہے، مردوں کے لیے دعا کی جاتی ہے جس میں مردے کو فائدہ پہنچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات کہنے، سننے، ماننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنے دین کی سیدھی راہ پر چلائے اور ہر طرح کی بدعت سے بچائے، آمین۔ شب برات سے پہلے معافی مانگنا کیسا ہے؟ انسان کے 2 حق ہیں، ایک اللہ کا حق، جیسے کہ ہم نے نماز نہیں پڑھی، روزہ نہیں رکھا تو اس رات میں آپ اللہ سے معافی مانگے، اللہ رحم کرنے والا ہے، معاف فرما دے گا۔ لیکن اگر کسی بندے کا آپ نے حق دبایا، کسی کا دل دکھایا یا کسی کو تکلیف پہنچائی تو اس سے مل کر معافی مانگ کر حق معاف نہیں کرائیں گے تب تک اللہ بھی معاف نہیں کرے گا، اور اگر یہاں معاف نہیں کروایا تو قیامت میں تمام اپنی نیکیاں حقدار کو دینی ہوگی اور آپ نیکیوں کے باوجود خالی ہوں گے، پھر قیامت کا انجام آپ کے سامنے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب اس دنیا سے جانے کا وقت قریب آیا تو آپ نے مدینہ شریف کے سارے لوگوں کو جمع کر کے یہی کام کیا۔
ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کسی کے ساتھ آپ نے غلط کیا تو شرمائے نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے خود جائیں اور اس شخص سے معافی مانگیں۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔